या नबी सलाम अलैका सल्लल्लाहु या नबी सलाम अलैका सल्लल्लाहु या नबी सलाम अलैका सल्लल्लाहु या रसूल सलाम अलैका सल्लल्लाहु या रसूल सलाम अलैका सल्लल्लाहु या हबीब सलाम अलैका सल्लल्लाहु या हबीब सलाम अलैका सल्लल्लाहु सलावतुल्लाह अलैका सल्लल्लाहु सलावतुल्लाह अलैका सल्लल्लाहु सलावतुल्लाह अलैका सल्लल्लाहु रहमतों के ताजवाने या नबी रहमतों के ताजवाने या नबी दो जहां के राज
सीना या नबी नूर से मामूर सीना या नबी मुश्क से बेहतर पसीना या नबी सलाम अलैका सल्लल्लाहु या रसूल सलाम अलैका सल्लल्लाहु या हबीब सलाम अलैका सल्लल्लाहु या हबीब सलाम अलैका सल्लल्लाहु सलावतुल्लाह अलैका सल्लल्लाहु सलावतुल्लाह अलैका सल्लल्लाहु रल जो हम खाए हुए हैं या नबी रल जो हम खाए हुए हैं या नबी दूर से आए हुए हैं या नबी दूर से आए हुए हैं या नबी तुम पे इतराए हुए हैं या नबी तुम पे इतराए हुए हैं हाथ फैलाए हुए हैं या नबी हाथ फैलाना अलैका सल्लल्लाहु या रसूल सलाम अलैका सल्लल्लाहु या हबीब सलाम अलैका सल्लल्लाहु या हबीब सलाम अलैका सल्लल्लाहु अलैका अल्लाह अलैका सल्लल्लाहु काफी सहारा या नबी जान कर काफी सहारा या नबी ले लिया है दर तुम्हारा या नबी ले लिया है दर तुम्हारा या नबी हल्के के वारिस खुदारा हल्के के वारिस खुदारा हल्के के वारिस खुदारा लो सलाम तो हमारा या नबी सलाम अलैका सल्लल्लाहु या रसूल सलाम अलैका सल्लल्लाहु या हबीब सलाम अलैका सल्लल्लाहु या हबीब सलाम अलैका सलावतुल्लाह अलैका सल्लल्लाहु सलावतुल्लाह अलैका सल्लल्लाहु सलावतुल्लाह अलैका सल्लल्लाहु सलावतुल्लाह अलैका प्यारे रसूल ये सलामे आज गाना हो कबूल आमीन فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا نصير يا نصير يا نصير اے رب کریم تیرا احسان عظیم جو کچھ پڑھا اور جو کچھ سنا ہمیں عشق حقیقی کی دولت سے مالا مال آمین آمین یا اللہ اس رنگ میں رنگ دینا جس رنگ میں ہم نے اس کو سنا اور سوچا تیرا احسان ہوگا ہمارے اوپر یا اللہ ہماری اولاد کو اپنی حفظ و امان میں رکھنا ہمارے جان و مال کو اپنی حفظ و امان میں رکھنا ہمیں ایمان کی لذت اور صحت عطا فرما یا اللہ خاتمہ ایمان پر فرما یا اللہ ہمیں معاف فرما دینا ہماری خطاؤں کو درگزر فرما دینا اور ہمارے بزرگوں کی جو دنیا سے جا چکے ہیں ان سب کی بخشش و مغفرت فرما وقال الله تعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد
للنبي المبالي بارك وسلم وسلم عليه جب دم واپسی یا اللہ لبه لا اله الا الله